क्वारी कुतुबुद्दीन के बयानात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन व ला तनहरहुमा व क़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में जितनी नेमतों से माला माल फरमाया है और अल्लाह ताला ने जितनी नेमतें हमें अता फरमाई हैं, उन तमाम के तमाम नेमतों में सबसे बड़ी और सबसे अजीम तरीन दौलत और नेमत अगर कोई है, सबसे अजीम तरीन दौलत और नेमत अगर कुछ है तो वो है माँ और बाप की दौलत और नेमत। क्यों? इसलिए कि माँ और बाप अगर हमारे लिए किफालत का जरिया है, परवरिश का जरिया है, तो माँ बाप सिर्फ हमारे लिए किफालत के जरिया और परवरिश के ही जरिया नहीं है, बल्कि माँ बाप हमारे लिए जन्नत भी हैं और जहन्नम भी हैं। माँ और बाप एक औलाद के लिए जैसी दुआ कर सकते हैं, माँ बाप की जो दुआ दिल से निकली हुई होती है, पूरी दुनिया मिल करके भी अगर किसी के लिए दुआ करे तो माँ और बाप की जैसी दुआ हो ही नहीं सकती। सबसे बड़ी दौलत और नेमत अल्लाह ताला ने एक औलाद के लिए माँ बाप की दौलत और नेमत बनाया। तो माँ और बाप जो हैं वो जन्नत भी हैं और जहन्नम भी हैं। जिस औलाद ने माँ और बाप को मोहब्बत की निगाह से देखा, माँ और बाप की खिदमत की, माँ बाप की इताअत और फरमाबरदारी की और उनके साथ हुस्न सलूक किया, उस तरह से जिस तरह अल्लाह का हुक्म है कि अल्लाह ने फरमाया वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, अल्लाह ने फरमाया कि तेरे रब ने फैसला कर दिया है ला तअबुदू इल्ला इय्याह, सिवाय अल्लाह के किसी की इबादत और किसी की परस्तिश न हो। सिवाय अल्लाह के न कोई खालिक है, न मालिक है, न राज़िक है, न हाकिम है। सिवाय अल्लाह के न हमारी कोई परेशानियों को दूर कर सकता है, न हमें आफियत दे सकता है। सारी चीज़ों का मालिक और हाकिम सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह ने फरमाया कि इस बात का यकीन रखो, इस पर ईमान रखो, और फिर फौरन अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वबिल वालिदैनि इहसाना, और अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, अपने माँ बाप की खिदमत करो, इताअत करो, फरमाबरदारी करो, उनकी बातें मानो और उनके हर हुक्म को मानकर उनका जी खुश करो। इसमें तुम्हारे लिए जन्नत है और इसी में अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी है। और जो औलाद माँ बाप की इताअत और फरमाबरदारी करती है उस तरीके से कमा हक़ हो जिस तरह अल्लाह का हुक्म है, तो गोया कि उसने दुनिया में ही अपने लिए जन्नत खरीद लिया। और वो औलाद जिसने माँ बाप की नाफरमानी की, माँ बाप का जी दुखाया, माँ बाप का दिल दुखाया, माँ बाप को सताया, उनकी नाफरमानी की, तो ऐसी औलाद ने गोया कि दुनिया में ही अपने ऊपर जहन्नम को वाजिब करा दिया। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे फरमाया कि काश मेरी माँ होती, काश मेरी माँ होती, मैं नमाज के लिए खड़ा होता और मेरी माँ मुझे आवाज देती, या मोहम्मद, मैं नमाज की नियत तोड़कर दौड़ा हुआ भागा हुआ जाता और कहता लब्बैक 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 अम्मा जान, फरमाइए क्या हुक्म है। कितना बड़ा दर्जा अल्लाह ने रखा है माँ का, कैसी फजीलत है माँ के हुक्म, माँ और बाप के का हुक्म मानने की, माँ बाप की इताअत और फरमाबरदारी की। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोहे तूर पर जाया करते थे, अल्लाह से हम कलाम होते थे। हजरत मूसा कलीमुल्लाह है। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मरतबा उस मौके पर कोहे तूर पर तशरीफ ले गए जब उनकी माँ का विसाल हो चुका था। तो अल्लाह ने फरमाया, ए मूसा, तुम्हारी माँ अब दुनिया में जिंदा नहीं है, मौजूद नहीं है, और माँ की जिंदगी में, माँ की मौजूदगी में जब तुम मेरे पास आया करते थे तो इधर तुम चले और इधर तेरी माँ ने आंचल फैला दिया, अपने हाथ को उठा दिया और मुझसे दुआ करती थी कि ए अल्लाह, मेरा मूसा आपके पास गया है, बड़ी मोहब्बत का, प्यार का, करम का, फजल का मामला फरमाइएगा, अपनी रहमतों से माला माल कीजिएगा मेरे मूसा को।
تو یاد رکھو اب تمہاری ماں کی جیسی دعا کرنے والا کوئی نہیں۔ اسی طرح اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آئے اور آ کر کے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایک خوشخبری لے کر آیا ہوں کہ میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں، میں جہاد میں جانے کا ارادہ لے کر آیا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کیا تمہاری ماں موجود ہے، تمہاری ماں زندہ ہے؟ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بالکل میری ماں موجود ہے، میری ماں حیات سے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، جاؤ اپنی ماں کی خدمت کرو، ان کی اطاعت کرو، ان کی فرما برداری کرو، ان کی خدمت میں لگے رہو، جنت ان کے قدم کے نیچے ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ماں اور باپ کا درجہ کس قدر بلند کیا، بلند رکھ دیا ہے کہ قرآن نے کہا، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، تم ان سے بڑے میٹھے انداز میں بات کیا کرو، بڑے متانت سے بات کیا کرو، بڑے پیار سے بات کیا کرو، ماں باپ کو جھڑکا نہ کرو، ان کو ڈانٹا نہ کرو۔ اللہ نے فرمایا، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، بہت محبت کے ساتھ بڑے پیار سے بات کیا کرو۔ اُفٍ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، ان کو ڈانٹا نہ کرو، ان کو جھڑکا نہ کرو، ان کو ڈپٹا نہ کرو، یہ تمہارا اللہ کی ناراضگی کا سبب بن جائے گا اور تمہارے لیے بجائے جنت میں داخل ہونے کے جہنم میں داخلے کا سبب اور ذریعہ بن جائے گا۔ پھر اللہ نے فرمایا، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، تم اپنے بازوؤں کو اپنے ماں باپ کے پاس ایسے گرا دیا کرو، ایسے تواضع کے ساتھ رہا کرو اپنے ماں باپ کے پاس، جس طرح پرندے اپنے بچوں کے لیے پر گرا دیتے ہیں اور اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے کس طرح سے اپنے پر بچھا کر کے اپنے بچوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں، اس طریقے سے اپنے بازوؤں کو اپنے ماں باپ کے لیے جھکا دیا کرو۔ پھر اللہ نے فرمایا، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور جب تمہارے ماں باپ زندہ ہوں تو بھی، اور جب تمہارے ماں باپ دنیا سے گزر جائیں تو بھی، تو ماں باپ کے گزر جانے کے بعد بھی ذمہ داریاں وہ ختم نہیں ہوتی۔ ماں باپ کے وصال کر جانے کے بعد، ان کے رخصت ہو جانے کے بعد بھی تمہاری ذمہ داریاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ اب تم ان کے لیے دعا کیا کرو، جب دنیا سے گزر جائے تو ان کے لیے دعا کیا کرو۔ اور کیسے دعا کیا کرو؟ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ماں باپ کی خدمت کا، اطاعت کا، فرما برداری کا، حسن سلوک کا طریقہ اور سلیقہ اور حکم جہاں پہ فرمایا، وہیں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کیسے کیا کرو، اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے لیے دعا کا بھی طریقہ بتا دیا۔ اللہ نے فرمایا، دعا ایسے کیا کرو اپنے ماں باپ کے لیے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے اللہ، میرے پالنہار، میرے ماں باپ کے اوپر ایسا رحم کر دے، ایسا رحم کر دے جیسا کہ بچپن میں انہوں نے مجھ پہ رحم کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دعا کا بھی حکم فرمایا، تو ماں باپ کی خدمت بھی ہو، ماں باپ کی اطاعت بھی ہو، ماں باپ کی فرما برداری بھی ہو، اور ساتھ میں ماں باپ کے لیے دعائے رحمت اور دعائے مغفرت بھی ہو۔